अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कज़ाब से मुखातिब है, खबर है और ये खबर बहुत ज्यादा कंसर्निंग है, बहुत खौफनाक खबर है, आपके सामने रख देते हैं। लेकिन दुनिया इस वक्त नया साल सेलिब्रेट कर रही है, खुशियां मना रही है, मुबारकबादें दी जा रही हैं, गाने शाने लोग गा रहे हैं, फिल्में देख रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं, लोग अपने प्यारों के साथ बैठे हुए हैं, केक शेक खा रहे हैं, अच्छे खाने खा रहे हैं, नए साल की रेजोल्यूशंस बना रहे हैं, नए नए साल के हवाले से सोच रहे हैं, बहुत सारी चीजें, बहुत सारे ख्वाब हैं उनके। लेकिन हम तो ख्वाब भी नहीं देख सकते ना, हमारे तो मुंह काले हुए हैं, हम सेलिब्रेट ही नहीं कर सकते, हम तो खुशियां मना ही नहीं सकते, क्योंकि 2023 के इतने जख्म हैं, इतने जख्म हैं कि हमारे जख्मों से खून रसता है, इतने जख्म हैं कि उन जख्मों के अंदर दर्द मौजूद है, इतने भंड हमने मारे हुए हैं, हमने खुद अपनी खुशियां छीनी हुई हैं, हम खुद अपनी खुशियों के कातिल हैं। जॉन एलिया का वो शेर याद आता है कि मैं अजीब हूं, इतना अजीब हूं कि खुद को तबाह कर दिया और मलाल भी नहीं, यानी खुद को खुद ही बर्बाद कर दिया और मलाल ही नहीं, यानी मुल्क डूब रहा है, हमने अपनी अपनी आंखों से इस मुल्क को डूबते हुए हम लोग देख रहे हैं। इस मुल्क के अंदर एक तबाही है जो कि हम देख रहे हैं, इस मुल्क के अंदर गुर्बत है, बेरोजगारी है, और कैसे सेलिब्रेट कर सकते हैं, किस मुंह से के साथ हम 2024 को सेलिब्रेट करें, हम खुशियां मनाएं, कैसे खुशियां मनाएं। 2023 में तकरीबन 10 से 12 लाख लोग, पढ़े लिखे लोग, क्रीम पाकिस्तान की इंटेलिजेंट लोग, जिन्होंने लाखों रुपए अपने वालिदैन की जवानियां खत्म कर दी, जिंदगियां खत्म करके इस मुल्क के अंदर पढ़ाई की थी, लेकिन 2023 के अंदर वो मुल्क छोड़ गए। 12 से 13 लाख लोग, नौजवान लोग, पढ़े लिखे लोग, जिन्होंने जमीनें बेचकर पढ़ाई की थी, वो मुल्क छोड़कर चले गए हैं। हम किस मुंह से सेलिब्रेट करेंगे? हमारे मुल्क के अंदर साफी उठाएंगे, मारेंगे, तबाही इस मुल्क के अंदर फिरी हुई है, लिहाजा हम सेलिब्रेट नहीं कर सकते। और जो लोग सेलिब्रेट कर सकते हैं, बहरहाल उन्हें नया साल मुबारक को। अच्छा किया हुकूमत ने पाबंदी लगाई, अच्छा किया पाबंदी लगाई, चूंकि हम झूठा मूठा भी सेलिब्रेट नहीं कर सकते। चूंकि हमारे चेहरों के ऊपर नजर आता है कि हम लोग खुशियां मनाने वाले नहीं हैं, हम लोग खुश नहीं हैं, पाकिस्तान के लोग खुश नहीं हैं, लिहाजा खुशियां नहीं मनाई जा सकती। लेकिन अल्लाह करे कि 2025 जब बाहर आओ तो उस वक्त हम खुश हो, हमारे चेहरों के ऊपर एक जेन्युइन मुस्कुराहट, हम मुस्कुरा रहे हो, अंदर से मुस्कुरा रहे हो, हमारे हालात ठीक, हमें रोटी छोटी इस मुल्क के अंदर मिल रही है, हमारा हमारा सुकून हमें वापस मिल रहा हो, बेचैनी खत्म हो, जान का खतरा वापस हो, खत्म हो, गिरफ्तारियों का खतरा खत्म हो, तो उसके बाद शायद हम 2025 सेलिब्रेट भी करेंगे, खुशियां भी बनाएंगे, फिल्म शिल्म भी देखेंगे, गाने शाने भी गाएंगे और उसको अच्छे तरीके से सेलिब्रेट करेंगे। अब जो कंसर्निंग खबर है, ये बहुत ही कंसर्निंग खबर है, डीआई खान में मौलाना फजलुर रहमान साहब के ऊपर हमला हुआ है। अब ये बड़ा संजीदा नोयत का हमला मौलाना साहब के ऊपर हुआ है, लेकिन खौफनाक पहलू इसका यह है कि पुलिस अपनी स्टेटमेंट बदल रही है। पुलिस 3 से 4 मौकफ दे चुकी है, लेकिन पुलिस लगातार अपनी स्टेटमेंट चेंज कर रही है, बदल रही है, और अब पुलिस ये कह रही है कि मौलाना साहब के ऊपर असल में हमला हुआ ही नहीं। एक लेटर है, सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रहा है, और ये लेटर वजारत दाखिला ने, पाकिस्तान की जो मुख्तलिफ सिविलियन एजेंसीज हैं, उनकी जानिब से ये जारी हुआ है। और उस लेटर में खुलकर, आज से 2 दिन पहले का लेटर है, और उसमें खुलकर ये कहा गया कि मौलाना फजलुर रहमान साहब को उनकी जान का खतरा है और उनके हवाले से सीरियस थ्रेट कंसर्न्स हैं। और फिर लिखा गया है कि रिलायबल इंफॉर्मेशन है, रिलायबल इंफॉर्मेशन जो सोर्सेज कंफर्म कर रहे हैं कि मौलाना साहब के ऊपर खुदा न खास्ता कोई हमला हो सकता है, मौलाना साहब के साथ कोई हादसा किया जा सकता है। मौलाना साहब जो भी है, पाकिस्तान के पॉलिटिशियन है और एक बड़ी प्रोमिनेंट पर्सनैलिटी है। डीआई खान से आज ये खबर आई, और इस खबर ने हिलाकर रख दिया जब पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन ने इसे रिपोर्ट किया कि डीआई खान में यारक इंटरचेंज के ऊपर मौलाना फजलुर रहमान साहब के ऊपर हमला हुआ है, और मौलाना साहब इस सारे हमले में महफूज हैं। ये पहली स्टेटमेंट है जो कि टेलीविजन पर चली है, और उसके बाद फिर पुलिस की जो जानिब से जो पहली स्टेटमेंट आई वो भी यही आई कि यारक इंटरचेंज पर मौलाना फजलुर रहमान साहब की गाड़ियों पर हमला हुआ है। गाड़ियां उस वक्त फ्यूलिंग करवा रही थी, यानी पेट्रोल शेट्रोल डलवा रही थी, और मौलाना साहब की गाड़ी पर हमला हुआ, लेकिन मौलाना साहब गाड़ियों के अंदर मौजूद नहीं है। ये पहली स्टेटमेंट थी जो पाकिस्तान के टेलीविजन पर आई। उसके बाद फौरी तौर पर जमीयत उलमा इस्लाम का, इनका जो सोशल मीडिया है, ट्विटर पर इनकी जानिब से रद्द-ए-अमल आया, और इन्होंने कहा कि कई दफा हम पाकिस्तान की अदालतों को, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, पाकिस्तान की एजेंसियों को, सबको बता चुके हैं कि जनाब ये खूनी इंतखाबात होने जा रहे हैं, हम कैंपेन नहीं कर सकते, हालात बहुत ज्यादा खराब हैं, लिहाजा ये सूरत हाल हमारे लिए बहुत ज्यादा खराब हो रही है, बराए मेहरबानी ये सिर्फ थ्रेट लेटर्स जारी ना करें बल्कि हमें बचाएं। उसके बाद गफूर हैदरी साहब, जो अगेन वेरी प्रोमिनेंट पर्सनैलिटी, मौलाना साहब जमीयत उलमा इस्लाम फे में, उनकी जानिब से स्टेटमेंट आती है कि पूरे मुल्क में जो जमीयत उलमा इस्लाम फे के लोग हैं वो आज नवाफिल अदा करें कि मौलाना साहब की जान बची है, लिहाजा वो सारे नफल पढ़ें कि मौलाना साहब की जिंदगी बची है। उसके बाद अचानक से पुलिस पैंतरे बदलना शुरू कर देती है। अब पुलिस ये कह रही है कि जहां से, यानी कि जो डीआई खान यारक इंटरचेंज है, वहां से मौलाना फजलुर रहमान साहब की गाड़ी गुजर रही थी, गाड़ियां गुजर रही थी, इनका काफिला, गाड़ी के जो सिक्योरिटी का स्क्वाड है उसकी एक गाड़ी उस जगह से गुजर रही थी जहां पर ये फायरिंग हुई है। और ये पुलिस का ये कहना है कि पुलिस चेक पोस्ट के ऊपर फायरिंग हुई है,
نہ کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے اوپر یا ان کے قافلے کے اوپر. یعنی پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ پولیس چیک پوسٹ کے اوپر بنیادی طور پر یہ فائرنگ ہوئی ہے اور وہ جو فائرنگ کرنے والے تھے وہ بھاگ گئے یا پھر کھسک گئے, لیکن مولانا صاحب کے اوپر یا پھر ان کے قافلے کے اوپر فائرنگ نہیں ہوئی. اب یہ بڑا سیریس معاملہ ہے, چونکہ آج سے کچھ دن پہلے مولانا صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی اور پریس کانفرنس میں انہوں نے کھلی ننگی دھمکی دی تھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سربراہ کو اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کہ قاضی صاحب اگر ہمارا کوئی بھی بندہ مارا گیا یا ہمارے کسی بھی بندے کو زخمی بھی ہوا تو اس کے ذمہ دار آپ ہیں. یعنی انہوں نے کہا تھا کہ جناب قاتل آپ ہوں گے اور قاتل چیف الیکشن کمشنر ہوگا. اب جے یو آئی یہ کہہ رہی ہے کہ ہم ان قریب یعنی تھوڑا سا ٹائم لیں گے, ظاہر ایک شوق ہے انہیں, اس کے بعد ہم اگر اس کے اوپر پریس کانفرنس کریں گے ظاہر ہے یا پھر ایک فائنل سٹیٹمنٹ دیں گے کہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. اب یہ بڑا سنگین معاملہ ہے, یہ بڑا سنجیدہ معاملہ ہے, چونکہ ماضی میں انتخابات کے قریب ہم نے بہت سارے لیڈرز کھوئے ہیں. بینظیر بھٹو ایک بہت بڑی مثال ہے, پاپولر ترین لیڈر, انہیں مار دیا گیا تھا. مولانا صاحب کے اوپر یہ اٹیک ہوا ہے اور یہ بڑا سیریس نوعیت کا معاملہ ہے, بڑا سنجیدہ نوعیت کا معاملہ ہے. جے یو آئی اس کے اوپر کیا موقف اپناتی ہے؟ پولیس بہرحال اپنی 2 سے 3 ابتدائی سٹیٹمنٹیں چینج کر چکی ہے, پولیس اپنی سٹیٹمنٹیں بدل رہی ہے, لیکن تھریٹ لیٹر بھی اپنی جگہ پر موجود ہے کہ مولانا صاحب کو تھریٹ لیٹر دیا گیا تھا کہ جناب خدا نہ خواستہ آپ کے اوپر حملہ ہو سکتا ہے. اس ملک کے اندر جو بے چینی ہے, جو کیفیت اس ملک کے اندر بنی ہوئی ہے, جو ماحول اس ملک کے اندر بنا ہوا ہے, یقین مانے کہ بہت سارے جو سیاسی پنڈت ہیں, سیاسی لوگ ہیں, وہ اس خدشے کا اظہار کرتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ کسی بڑے لیڈر کے ساتھ کوئی بڑا حادثہ ہو سکتا ہے, چونکہ حالات ایسے بنے ہوئے ہیں کہ ان حالات کا کوئی بھی فائدہ اٹھا سکتا ہے, بڑی آسانی کے ساتھ فائدہ اٹھا سکتا ہے. چونکہ پاکستان کے دوست تو ہیں نہیں, دشمن ہیں, بڑے بزدل دشمن ہیں, خفیہ ایجنسیز ہیں جو مختلف ٹاؤٹس کے ذریعے, مختلف ایجنٹس کے ذریعے پاکستان کے اندر آپریٹ کرتی ہے بدقسمتی سے. تو کوئی بھی اس ساری صورتحال کا فائدہ اٹھا سکتا ہے, اور اگر تھوڑا سا بھی کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو صورتحال بہت زیادہ خراب ہو جائے گی, ہاتھ سے نکل جائے گی اور یہ معاملات بہت زیادہ خراب ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ مولانا صاحب کو محفوظ رکھے, ان کی جو پولیٹیکل پارٹی ہے, جو ٹاپ ٹیئر ہے, انہیں محفوظ رکھے, تمام تر کارکنوں کو محفوظ رکھے. اس کے بعد ایک اور خبر آتی ہے, اور خبر یہ ہے کہ لطیف کھوسا صاحب کے جو بیٹے ہیں خرم لطیف کھوسا, انہیں پولیس نے گرفتار کر لیا ہے. اب ان کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ ان کے اوپر جو ایف آئی آر کی گئی ہے, ایف آئی آر آج دن 2:30 بجے کی, یعنی دن 2 بجے ایف آئی آر کی گئی. ایف آئی آر میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو خرم لطیف کھوسا ہے, لطیف کھوسا صاحب کے بیٹے, انہوں نے کسی انسپیکٹر کی وردی پھاڑی, یعنی اس کے گلے پڑا ہے, اس کی وردی پھاڑی ہے, اسے جان سے مارنے کی دھمکی دی ہے, اور اسے اتنے مکے مارے پولیس والے کو کہ وہاں پر پبلک آئی اور پبلک نے آ کر انسپیکٹر کو بچایا ہے. اب یہ بات سمجھ سے باہر ہے, کیسی ایف آئی آر ہے, کیسا انسپیکٹر ہے. انسپیکٹر اکیلا تو ہوتا نہیں ہے, 8-10 پولیس والے ایک ساتھ ہوتے ہیں, 8-10 پولیس والے ساتھ ہوں, لیس ہوں, ہتھیار ان کے پاس موجود ہوں, ڈنڈے بیت ان کے پاس موجود ہوں, تو کیسے خرم لطیف کھوسا ان کی وردی پھاڑ سکتا ہے؟ اور وردی پھاڑنے کے بعد انہیں جناب گرفتار بھی کر لیا گیا, اور ان کے اوپر جو دفعات لگائی گئی ہیں وہ دہشت گردی کی دفعات بھی لگائی گئی ہیں اور ڈکیتی کی دفعات بھی لگائی گئی. اب دہشت گردی تو چلیں, جو ایف آئی آر ہے اس کے مطابق سمجھ آتی ہے کہ انہوں نے مارنے کی کوشش کی, دھمکانے کی کوشش کی. ڈکیتی کی واردات یہ ہے کہ جناب وہ بتایا جا رہا ہے کہ انسپیکٹر صاحب کے پاس ایک فائل تھی, اور وہ فائل چرانے کی کوشش لطیف کھوسا صاحب کے جو بیٹے ہیں خرم لطیف کھوسا صاحب وہ کرتے رہے. لطیف کھوسا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ رات کی تاریکی میں نکل رہا ہوں اور اپنے بیٹے کی خرید دریافت کروں گا, اور انہوں نے کہا کہ پیغام بڑا واضح ہے, بڑا کھلا پیغام ہے. اس سے پہلے ہمارے گھر کے اوپر بھی اٹیک ہوا تھا اور کلاشن کوف سے فائرنگ کی گئی تھی کہ جب سے ہم پی ٹی آئی کے ساتھ ہوئے, جب سے ہم خان کے ساتھ ہیں, تب سے ہماری زندگی اجرن بنائی جا رہی ہے. اور باقاعدہ سے یہ اب جو حملے ہیں یہ بڑے خوفناک قسم کے حملے ہیں, چونکہ خرم لطیف کھوسا نے بھی انتخابات لڑنے ہیں, الیکشن کے اندر اس نے بھی حصہ لینا ہے. لطیف کھوسا صاحب بھی موجود ہیں, لیکن اس سے پہلے کھوسا صاحب کے گھر کے اوپر باقاعدہ سے کلاشن کوف سے فائرنگ کی گئی, اور اس کے بعد ہی عمران خان لطیف کھوسا صاحب کے گھر گئی تھی اور وہاں پر ملاقات ہوئی تھی اور سارے معاملات. اس کے بعد ہی ایک سٹانس کھوسا صاحب کا بہرحال خان کے حوالے سے بڑا تیزی سے بدلا تھا, اور پھر اب وہ تحریک انصاف کے اندر شامل ہو گئے. لہٰذا یہ بڑی خوفناک خبریں, یعنی دنیا نیا نیو ایئر سیلیبریٹ کر رہی ہے, لیکن ہم رو رہے ہیں کہ ہمارا ایک پرومیننٹ پولیٹیشین مارا گیا تھا, اللہ نے ان کی جان بخشی ہے, اور پاکستان کے اگین پرومیننٹ پولیٹیشین, ایک ایڈوکیٹ, ایک لائر, ان کے بیٹے کو گرفتار کر لیا گیا ہے. خیال رکھیے اپنا, اللہ حافظ.